सीरत अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उन्वान, सहाबा और सहाबियात की फदाकारी। हज़रत अम्मारा रज़ी अल्लाह अन्हा का असल नाम नौसीबा था। इन्होंने मुसलमानों को भागते देखा और मुशरिकों को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गर्द जुमा होते देखा तो बेचैन हो गईं। जल्दी से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब पहुंची और तलवार के जरिए दुश्मनों से लड़ने लगीं। तलवार चलाते चलाते जब जख्मी हो गईं तो तीर कमान संभाल लिया और मुशरिकों पर तीर चलाने लगीं। ऐसे में इन्होंने इब्न कमी मशरिक को आते देखा। वो ये कहता हुआ चला आ रहा था, मुझे बताओ मुहम्मद कहाँ हैं? अगर आज वो बच गए तो समझो मैं नहीं बचा। ये कहने से उसका मकसद ये था कि आज या वो रहेंगे या मैं रहूंगा। जब वो करीब आया तो हज़रत उम्मारा रज़ी अल्लाह अन्हा और मुसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह अन्हा ने इसका रास्ता रोका। उसी वक्त इसने हज़रत उम्मारा रज़ी अल्लाह अन्हा पर हमला किया। उनके कंधे पर जख्म आया। हज़रत उम्मारा रज़ी अल्लाह अन्हा ने भी इस पर तलवार के कई वार किए, मगर वो ज़रहें पहने हुए था। उनके वार से महफूज रहा। उनकी कोशिशों को देखकर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह तुम्हारे घराने में बरकत अता फरमाए। इस पर हज़रत उम्मारा रज़ी अल्लाह अन्हा ने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, हमारे लिए दुआ फरमाइए कि हम जन्नत में आपके साथ हों। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ अल्लाह इन्हें जन्नत में मेरा रफ़ीक और साथी बना। उस वक्त हज़रत उम्मारा रज़ी अल्लाह अन्हा ने कहा, अब मुझे इसकी परवाह नहीं कि दुनिया में मुझ पर क्या गुज़रती है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, उहुद के दिन में दाएं बाएं जदुर भी देखता था। उम्मारा को देखता था कि मेरे बचाव और मेरी हिफाजत के लिए जान की बाजी लगाकर दुश्मनों से लड़ रही हैं। ग़ज़वा उहुद में हज़रत उम्मारा रज़ी अल्लाह अन्हा को 12 ज़ख्म आए। इनमें नेज़ों के ज़ख्म भी थे और तलवारों के भी। इस रोज़ हज़रत अबू जाना रज़ी अल्लाह अन्हा ने भी अपने जिस्म को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ढाल बना लिया था। जो तीर आता वो उसको अपनी कमर पर रोकते, यानी इन्होंने अपना मुंह हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ कर रखा था। इस तरह वो तमाम तीर अपनी कमर पर ले रहे थे ताकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महफूज रहें। इस तरह उनकी कमर में बहुत से तीर पेवस्त हो गए। उसी तरह हज़रत ज़ियाद बिन अमारा रज़ी अल्लाह अन्हा भी आपकी हिफाजत में मर्दाना वार ज़ख्म खा रहे थे, यहाँ तक कि ज़ख्मों से चोर होकर गिर पड़े। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्हें मेरे करीब लाओ। उनकी खुशकिस्मती देखिए कि इन्हें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब लाया गया। जब इन्हें ज़मीन पर लटाया गया तो इन्होंने अपना मुंह और रुखसार हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों पर रख दिए और उसी हालत में जान दे दी। किस कदर मुबारक मौत थी उनकी। उसी तरह हज़रत मुसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह अन्हा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बचाते हुए इब्न कमी के हाथों शहीद हुए। दरअसल इब्न कमी हज़रत मुसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह अन्हा को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समझ रहा था, इसलिए कि उनकी शक्ल हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलती जलती थी। चुनांचे जब उसने शहीद किया तो कुरैश के सरदारों को जाकर इत्तला दी कि उसने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहीद कर दी है, हालांकि उसने हज़रत मुसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह अन्हा को शहीद किया था। उसी दौरान अबी बिन खलफ रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ बढ़ा। इस पर कई सहाबा इसके रास्ते में आ गए, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इसे मेरी तरफ आने दो। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कहते हुए उसकी तरफ बढ़े, ऐ झूठे, कहाँ भागता है, अलामत वागैन। फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने एक सहाबी के हाथ से एक नेज़ा लिया और नेज़े की नोक अबी बिन खलफ की गर्दन में बहुत ही आहिस्ता से चबू दी। मतलब ये कि नेज़ा कदर आहिस्ता चबूया कि इससे खून भी नहीं निकला, मगर इस हल्की सी खराश ही से वो बुरी तरह चीखता हुआ वहां से भागा। वो कह रहा था, खुदा की कसम, मोहम्मद ने मुझे मार डाला। मशरिकों ने उसे रोकने की कोशिश की और कहा, तो बहुत छोटे दिल का निकला।
تیری عقل جاتی رہی، اپنے پہلو میں تیر لیے پھرتا ہے، تیر اندازی کرتا ہے، اور تجھے کوئی زخم بھی نہیں آیا، لیکن چیخ کتنا رہا ہے، ایک معمولی سی خراش ہے، ایسی خراش پر تو ہم وہ بھی نہیں کرتے۔ اس پر ابی بن خلف نے درد سے کراہتے ہوئے کہا، لات اور عزی کی قسم، اس وقت مجھے جس قدر شدید تکلیف ہو رہی ہے، اگر وہ ذی الانجاز کے میلے میں سارے آدمیوں پر بھی تقسیم کر دی جائے تو سب کے سب مر جائیں۔ بات دراصل یہ تھی کہ مکہ میں ابی بن خلف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کرتا تھا، اے محمد، میرے پاس ایک بہترین گھوڑا ہے، میں اسے روزانہ 12 مرتبہ چارہ کھلا کر موٹا کر رہا ہوں، اس پر سوار ہو کر میں تمہیں قتل کروں گا۔ اس کی بکواس سن کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر فرماتے تھے، انشاء اللہ، میں خود تجھے قتل کروں گا۔ اب جب اسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں خراش پہنچی تو اس کی ناقابل برداشت تکلیف نے اسے چیخنے پر مجبور کر دی۔ وہ بار بار لوٹ پوٹ ہو رہا تھا اور کسی ذبح کیے ہوئے بیل کی طرح زکرا رہا تھا۔ اس کی تکلیف کو دیکھتے ہوئے اس کے کچھ ساتھی اسے ساتھ لے کر مکہ کی طرف روانہ ہوئے، لیکن اس نے راستے میں ہی دم توڑ دیا۔ ایک حدیث میں آتا ہے، وہ شخص جسے نبی نے قتل کیا ہو یا جسے نبی کے حکم سے قتل کیا گیا ہو، اسے اس کے قتل کے وقت سے قیامت کے دن تک عذاب دیا جاتا رہے گا۔ ایک اور حدیث کے الفاظ یہ ہیں، سب سے زیادہ سخت عذاب اسے ہوتا ہے جسے نبی نے خود قتل کیا ہو۔ احد کی لڑائی شروع ہونے سے پہلے ایک فتنہ باز کافر ابو عامر نے جگہ جگہ گڑھے کھود دیے تھے تاکہ مسلمان بے خبری میں ان میں گر جائیں اور نقصان اٹھاتے رہیں۔ یہ شخص حضرت حنظلہ رضی اللہ عنہ کا باپ تھا، اور حضرت حنظلہ رضی اللہ عنہ وہ ہیں جنہیں فرشتوں نے غسل دیا تھا۔ لڑائی جاری تھی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک گڑھے میں گر گئے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو گرتے دیکھا، انہوں نے آگے بڑھ کر فوراً آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دونوں ہاتھوں پر لے لیا۔ حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اوپر اٹھا کر باہر نکالا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب گڑھے میں گرے تو ابن قمی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پتھر برسائے، ان میں سے ایک پتھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلو میں لگا۔ عتبہ بن ابی وقاص نے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتھر مارا۔ اس کا پھینکا ہوا پتھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ انور پر لگا۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ انور لہو لہان ہو گیا اور نچلا ہونٹ پھٹ گیا۔ حضرت حاتب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے جب عتبہ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر پتھر پھینکتے دیکھا تو اس کی طرف لپکا، میں نے اس کا تعاقب کیا اور آخر اسے جا لیا۔ میں نے فوراً ہی اس پر تلوار کا وار کیا، اس وار سے اس کی گردن کٹ کر دور جا گری۔ میں نے فوراً اس کی تلوار اور گھوڑے پر قبضہ کیا اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو گیا، آپ کو عتبہ کے قتل کی خبر سنائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تم سے راضی ہو گیا، اللہ تم سے راضی ہو گیا۔ اس حملے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود لوہے کی ٹوپی بھی ٹوٹا، چہرہ مبارک بھی زخمی ہوا۔ ابن قمی کے حملے سے دونوں رخسار بھی زخمی ہوئے تھے، خود کی 2 کڑیاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رخسار مبارک میں گڑ گئی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابن قمی کو بد دعا دی، اللہ تجھے ذلیل کر دے اور برباد کر دے۔